अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, अच्छे से होंगे और अल्लाह ताला आपको सेहत व सलामत रखे, आपके ईमान में, आपके अमल में, आपके कारोबार में और आपकी ज़िंदगी में बरकत अता करें। तो दोस्तों, ये जो वीडियो आपके सामने चल रहा है, पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि वीडियो को स्टार्ट से एंड तक देखा करो, क्योंकि जो भी इन्फॉर्मेशन होगा वीडियो के अंदर वो आपको सारी की सारी मिलेगी और आधा आधा नहीं, क्योंकि इंसान को जो भी मैसेज कोई कहीं पे से भी आता है ना, तो पूरी मैसेज सुननी चाहिए, क्योंकि सूरह हुजरात में भी अल्लाह ताला यही फरमाता है कि जब आपके पास कोई इन्फॉर्मेशन आए पहले उसकी तहकीक करो। तो जब आप पूरा वीडियो सुनेंगे स्टार्ट से लेकर एंड तक, तभी आपको समझ आएगा कि वीडियो में हुआ क्या है और डॉक्टर जाकिर नाइक साहब को ना कौन से सवाल पूछे और इसने जवाब क्या दिया। ये जो हिंदू लड़के आप देख रहे थे, इसने डॉक्टर जाकिर नाइक साहब को ना 2 सवाल किए। पहला जो सवाल था वो ये था कि अगर कोई गैर मुस्लिम इस्लाम कबूल कर लेता है तो वो कौन सा इस्लाम कबूल करेगा, क्योंकि मैंने तो सुना है कि मुसलमानों के 72 फ़िरके हैं। तो इस पर डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने इसको क्या जवाब दिया वो भी इसमें। और दूसरा जो सवाल था जो इस हिंदू लड़के का था वो ये था कि मैंने सुना है कि रमज़ान और मुबारक जो अब आने वाला है, तो उसमें 30 दिन जो या 30 दिन होता है ना, वो उस 30 दिन में जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और जहन्नुम के बंद हो जाते हैं। तो अगर उन 30 दिनों में कोई हिंदू मरता है तो वो कहाँ जाता है? तो इस पर डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने क्या बताया, उसको कौन सा जवाब दिया। तो आप इस वीडियो को ना स्टार्ट से लेकर एंड तक देखना। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो लाइक करना, अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो एंड तक लाजमन देखना। और हम करते हैं स्टार्ट अब इसका वीडियो। इसीलिए मेरी हमेशा है कि मैं अपने को बोलता हूँ क़ाला इन्ननी मिनल मुस्लिमीन। अमली तौर पे चारों अइम्मा ने कहा, आपको कोई भी फतवा मिला जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल के खिलाफ है, फतवे को छोड़ दो। तो अमली तौर पे मैं पक्का हनफी, पक्का शाफी, पक्का अमली, पक्का मलकी, पक्का अहले हदीस, पक्का सलफी। मैं तहकीक करता हूं, अमल करता हूं। ये सब मेरे अइम्मा हैं। और अब जाएंगे, अगर बाहर निकलेंगे पाकिस्तान और इंडिया के बाद, ये उलमा को मिलेंगे, ये आलिम सब लोग की इज्जत करते। तो मेरा सवाल ये था कि आप मुसलमानों के 72 फिरके हैं, 72 फिरकों में जब कोई हिंदू मुसलमान बनता है तो उसको कौन सा फिरका दिया जाए या कौन सा फिरका पहनाया जाए? ज़्यादा थोड़ी सवाल में गलती है तो मुजरत। भाई साहब ने बहुत अच्छा सवाल पूछा है, बहुत अहम सवाल पूछा है। उसने कहा कि अगर मैंने सही सुना, मैं ढूंढ रहा था किधर है, पता चला कि बारादरी में। अगर मैं सही सुना, उन्होंने कहा कि इस्लाम में 72 फिरके हैं और अगर कोई गैर मुस्लिम बनता है तो कौन से फिरके में दाखिल होगा। भाई साहब, इस्लाम में 72 फिरके नहीं हैं। ये इस्लाम में नहीं लिखा है कि इस्लाम में 72 फिरके, कुरान में भी नहीं लिखा है, हदीस में नहीं। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि मुसलमान 72 फिरके में बटेंगे। अल्लाह के रसूल ने ये नहीं कहा कि बनाओ फिरके। कुरान मजीद में लिखा है फिरका बनाना हराम है। सूरह अनाम सूरा नंबर 6 आयत नंबर 158 159 159 वहां लिखा है कि जो भी फिरके बनाएगा, ये रसूल तुझको उससे लेना देना कुछ नहीं, अल्लाह ताला उसे देखेगा। कुरान के कई आयतें फिरके बनाना हराम है, उसके बावजूद तिरमिज़ी की सही हदीस है, हदीस नंबर 171, जहाँ अल्लाह के रसूल फरमाते कि मुसलमान 72 जिस तरीके से ईसाई ने या यहूदी ने 71 फिरके बनाए, ईसाई ने 72 बनाए, मुसलमान 73 बनाएंगे, 73, नॉट 72, 73, 73। तो अल्लाह के रसूल फरमाते क्या मुसलमान बनाएंगे, अल्लाह के रसूल ने ये नहीं कहा क्या बनाओ। आप समझ रहे? कुरान में साफ कहा गया है फिरके बनाना हराम है। अल्लाह ताला फरमाते सूरह इमरान में सूरा नंबर 3 आयत नंबर 103 में, वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफरकू, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ो और आपस में मत बटो। अल्लाह की रस्सी क्या है? कुरान और सही हदीस। तो फिरके बनाना हराम है इस्लाम में।
لیکن پھر بھی بنائیں گے. آپ کا سوال ہے اگر کوئی غیر مسلم مسلم بنتا ہے تو کون سے فرقے میں جائیں گا؟ وہ مسلمان بنے گا. قرآن کی کئی آیتیں قولا اننی من المسلمین، کہو کہ میں مسلم ہوں. قرآن میں کہاں نہیں لکھی کہ باقی کچھ کہو. تو اسلام ایک ہی مذہب ہے. اگر کوئی غیر مسلم اپنی مذہب کو تبدیل کرے گا ہم کہیں گے اسے اسلام میں داخل ہو. اپنے آپ کو کیا بولو؟ مسلمان، مسلم، فل سٹاپ. اگر کوئی شخص ندوہ سے پڑھا اپنے آپ کو ندوی بولتا مجھے کوئی اعتراض نہیں. کوئی دیوبند سے پڑھا دیوبندی بولتا مجھے کوئی اعتراض نہیں. مدینہ سے پڑھا ہے مدنی بولتا مجھے کوئی اعتراض نہیں. لیکن دینی لقب سے مسلم، صرف مسلم. ہم مسلمان ایک ساتھ ہونا چاہیے. دنیا بھر میں بٹے ہوئے، چاہے پاکستان ہو، چاہے ہندوستان ہو، کوئی بھی استان ہو، ہم مسلمان آپس میں کیوں جھگڑ رہے؟ جیسے کہ میں نے کہا کل اور پہلے بھی، یہ جو چاروں ائمہ ہیں، امام ابو حنیفہ، امام مالک، امام شافعی، امام احمد بن حنبل، ہم چاروں کی عزت کرتے. چاروں بڑے بڑے علماء تھے. کئی ائمہ تھے بٹ یہ چاروں کے جو طلباء تھے انہوں نے اور فیمس کیا. یہ چاروں ائمہ ماشاء اللہ اپنے ذہن سے ہمیں دین سمجھانے لگے. اور میرے نزدیک جب میں یہ چاروں ائمہ کی کتابیں پڑھا ہوں اور علماء کے ساتھ میں اسٹڈی کیا ہوں. میرے والد شافعی تھے. میں رتنا گری سے ہوں، بامبے میں پیدائش ہے. تو بچپن میں شافعی پڑھانے آتے تھے میں. بٹ میرے والد ماشاء اللہ بہت کھلے ذہن کے تھے. وہ سارے علماء سے بہت قریب تھے اور گھر پہ ایوری سیکنڈ ڈے علماء آتے تھے. حنفی آتے تھے، شافعی آتے تھے، اہل حدیث آتے تھے ماشاء اللہ. مجھے یاد ہے کہ بچپن میں مجاہد القاسمی، قاضی مجاہد القاسمی حنفی فقہ کے بڑے فقیہ ہیں. انتقال ہو گیا، اللہ انہیں جنت فردوس نصیب فرمائے. تو پہلے بار جو سیکھا میں حنفی مذہب کے بارے میں وہ تھے قاضی مجاہد القاسمی کے ساتھ. پھر علی میاں ندوی کے ساتھ گھر پہ آتے تھے. میں ان کو ملنے جاتا تھا جب وہ ممبئی آتے تھے. بھائی مولانا پاریک ہے، یہ سب لوگ سے تعلق تھے. پھر مختار ندوی صاحب اہل حدیث کے امیر. میرے والد صاحب جتنے امیر ہیں سب لوگ کو ماشاء اللہ یا گھر پہ آتے تھے، ہم ان کو ملنے جاتے تھے. اور میں تو بچہ تھا پہلے، 15 سال کا، 20 سال کا، 25 سال کا پھر ہوا. اور میں ان سے سیکھتا تھا. میں کوئی مدرسہ نہیں گیا لیکن بڑے بڑے علماء کے ساتھ میں بیٹھا اور دین سیکھا. پھر سعودی عرب گیا، شیخ عبدالعزیز فریفی، شیخ صالح منجد، ان کا معیار کچھ الگ ہے. شیخ ددو مالکی اسکالر ہے. دنیا میں آج لوگ کہتے ہیں نمبر 1 پہ، 1 پہ کا 2 پہ، لیکن ٹاپ 5 میں تو ہے یہ سب لوگ. ان سے بیٹھے، ان کے ساتھ سیکھے، ذہن کھلا. سب سے پہلی بار جب میں عربی سیکھنے گیا تھا، عربی میں مہارت مجھے نہیں ہے، ڈاکٹر فا عبد الرحیم انڈیا سے ہے، لیکن ان نے ایک نیا شروع کیا تھا مدینہ یونیورسٹی میں غیر عرب کو عرب سکھانے کے لیے. تو سب سے پہلے استاد جو میرے باہر کے تھے وہ ڈاکٹر فا عبد الرحیم تھے. اور وہ کہتے تھے قرآن میں کتنے بار بھی پڑھو، کہاں لکھا نے اپنے آپ کو حنفی بولو، شافی بولو، دیوبندی بولو، مدنی بولو یا سلفی بولو. قرآن میں لکھا ہے قال اننی من المسلمین. اور دیکھے جاؤ تو 95% سیم ہے. کچھ تھوڑا اوپر نیچے ہوئے گا. کوئی کہتا ہے ہاتھ اوپر رکھنا افضل ہے، کوئی کہتا ہے نیچے کرنا. میں تحقیق کرتا ہوں. تحقیق کرنے کے بعد میں بہت سخت ہوں فالو کرنے کے لیے. لیکن تحقیق کرنے کے بعد میں جو کہتا ہوں کہ میں بھی صحیح ہوں، یہ عام لوگ بولتے ہیں میں ہی صحیح ہوں. یہ پرابلم ہے. میں ہی صحیح ہوں. I am only right. I say I am also right. اسلام میں ماشاء اللہ اتنا وائڈ سکوپ ہے. چھوٹے چھوٹے بات پہ اختلاف پہ رفع دفع کرنا چاہیے کہ نہیں ہاتھ کا مارنا، جو اس پہ جھگڑے ہوتے، ڈیبیٹ ہوتے.
اور چاروں ائمہ یہ مانتے ہیں اگر آپ کوئی دوسرے ائمہ پہ عمل کرتے تو کوئی گناہ نہیں ہے، اور میں بھی اس کو مانتا ہوں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ایڈوانٹیج دیا ہے کہ میں مختلف ائمہ، مالکی تو یہاں نہیں ہے، ملکیہ، شیخ محمد حسن ددو نام سنا ہی نہیں ہوگا، کون سنا شیخ محمد حسن ددو کا نام؟ ایک بھی ہاتھ نہیں، ہاں ایک دو ہاتھ ادھر۔ شیخ محمد حسن ددو موریٹانیہ کے ہے، میرے بہت قریب ہے، اور آج کی تاریخ میں لوگ کہتے ہیں وہ سب سے بیسٹ عالم ہے، بٹ بیسٹ ٹاپ 5 میں تو آئیں گے۔ حدیث کی نالج، قرآن کی نمال کی ہے، وہ سی کون سے؟ ابھی قطر میں رہتے، قطر نے سٹیزن شپ دے دی ان کو، موریٹانیہ کے شیخ عبدالعزیز سریفی، تفسیر میں مہارت ہے ان کی ماشاءاللہ۔ وہ مجھے بولا ہے، میں بولا کون ہے تفسیر، میں بھی نہیں جانتا تھا، میں بزی تھا، میں بولا بہت بزی ہوں میں۔ مارننگ میں ایک جن نے کہا محمد العریفی کا نام سنے آپ؟ محمد العریفی عرب ورلڈ میں بہت فیمس ہے ہو۔ میں بولا بہت بزی ہوں میں، مارننگ میں آ سکتا ہوں؟ اچھا 7 بجے آؤ بریک فاسٹ کے لیے۔ 7 بجے گیا، شیخ عبدالعزیز سریفی بولے کبھی بھی آئیں گے چلیں گا۔ میں بولا اچھا میں آتا ہوں 12 بجے گیا، 4 بجے تک یہ تھا، مجھے پتا نہیں کون تھے شخص، بعد میں پتا چلا اتنے عالم میرے سے ینگ ہیں، ان کا علم۔ وہ کہنے لگے میرے کوئی پاکستانی اسٹوڈنٹ سے آپ کی اتنی تعریف کی ہے، پھر میں آپ کا ترجمہ دیکھا ویڈیو پہ اور میری خواہش ہے آپ سے ملنے کی، میں ان کے علم کے حساب سے 0.0001% بھی نہیں ہوں۔ یہ علماء ہیں، شیخ عبدالعزیز سریفی، شیخ صالح منجد، اسلام کیو این اے سنے .info، سب سے فیمس ویب سائٹ فتوے کے بارے میں۔ وہ فتویٰ بھی دیں گے تو بولیں گے ابو حنیفہ نے یہ کہا، امام شافعی نے یہ کہا، اچھا یہ چیز افضل ہے۔ یہ طریقہ ہے آپس میں جھگڑنے کا تھوڑی۔ تو وہ لوگ کو دیکھو اتنے بڑے بڑے عالم کبھی بھی نہیں کہتے بھائی آپ حنفی ہے، اگر پڑھتے رفت نہیں کرتے نو پرابلم، وہ کہیں ٹھیک ہمارے نزدیک یہ افضل ہے۔ یہ اختلاف کیوں ہے؟ اختلاف ہے کیونکہ دیر از اے ڈفرنس آف فقہ۔ ابھی کوئی فالو کرے گا ایلوپیتھی، کوئی فالو کرے گا یونانی، یہ 95% سیم ہے، اور جو اختلاف بھی ہے وہ چھوٹی چھوٹی بات پہ، فروعی بات پہ، اس کے اوپر جھگڑنے کی ضرورت کیا ہے؟ میں تو سارے علماء سے ملتا ہوں، مجھے کوئی پرابلم نہیں، علم حاصل کرتا ہوں، اور وہ مجھے عزت دیتے تو مجھے شرم آتی، وہ میرا ماتھا چومتے تو مجھے شرم آتی۔ اتنے بڑے عالم بولتے نہیں آپ تقابل ادیان میں ماہر ہے۔ ارے بھائی میں ماہر نہیں ہوں، میں اسٹوڈنٹ ہوں بھائی۔ وہاں کے بڑے بڑے اربوں پتی، بلینئر میرے گاڑی کا دروازہ کھولتے، شرم آتی۔ عرب لوگ اللہ نے عزت دی ہے، جو دین کی قدر کرتے، دائی کی قدر کرتے، شرم آتی ہے۔ جہاں تک کہ مسلمان ہیں، جو غیر مسلم دیکھتا ہے وہ یہی دیکھتا ہے کہ حنفی ہے کہ شافعی ہے کہ دیوبندی ہے کہ بریلوی ہے، وہ مسلمان ہے مارو، ہم آپس میں جھگڑتے۔ ہم اگر ایک ہو جائیں گے، ہم مسلمان ایک ہو جائیں گے تو کوئی مائے کا لال ہمیں کچھ چھو نہیں سکتا ہے۔ معاف کرنا ذرا زبان میری بمبئی کی ہو گئی۔ انشاءاللہ کوشش تو کر رہے، ہم کوشش ہی کر سکتے، باقی اللہ پہ چھوڑتے۔ جو بھی اللہ نے آپ کو صلاحیت دی ہے اس کا استعمال کرو۔ اگر اللہ نے صلاحیت دی مجھے بات کرنے کی، اور بات کرنے کے ٹائم میں چپ بیٹھ جاؤں گا، اللہ مجھ سے صلاحیت لے لیں گا، کیا ڈرنے کا؟ ہم تو اللہ کا پیغام پھیلانے کے لیے آئے، زندگی وقف کر دی تو کیا ڈرنا؟ اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ عمران میں، سورہ نمبر 3 آیت نمبر 103 میں، وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑو اور آپس میں مت بٹو۔ آپ کے پاس بھی اس ملک میں بڑے بڑے علماء ہیں،
मुफ्ती तकी उस्मानी, इकोनॉमिक्स के अंदर, इस्लामिक इकोनॉमिक्स में आज के तारीख में नंबर 1 है। मुफ्ती तकी उस्मानी का नाम तो सुना होंगे आपने, जानते होंगे, लेकिन आज की तारीख में नंबर 1 है। और एक शख्स थे जो इंतकाल हो गया, उनका नाम है डॉक्टर हामिद हुसैन हसन। किसने डॉक्टर हामिद हुसैन का नाम सुना? थोड़े लोग नहीं सुना। आप पाकिस्तान में रह के डॉक्टर हामिद हुसैन का नाम नहीं सुना तो प्रॉब्लम है। आप डॉक्टर हामिद हुसैन इजिप्शियन है, मिस्री है, जो इस्लामाबाद में उनने इस्लामिक यूनिवर्सिटी कायम की। आपकी फैजल मस्जिद तो है, किसने बनाया? डॉक्टर हामिद हुसैन हसन इकोनॉमिक्स के माहिर है। शेख तकी उस्मानी, मुफ्ती तकी उस्मानी, अरब वर्ल्ड में शेख बोलते, इंडिया पाकिस्तान में मुफ्ती मौलाना बोलते, तो शेख अलग अलग लक़ब देते। ये दोनों माहिर है, फादर ऑफ इस्लामिक इकोनॉमिक्स। उनने 19 साल, वो कहते थे, मुझे काफ़ी करीब थे मेरे, अभी इंतकाल हो गया, 19 साल इस्लामाबाद में वो थे और बेनज़ीर भुट्टो से लैंड ली और $500 मिलियन कम कलेक्ट किया बाहर से और इस्लामिक यूनिवर्सिटी कायम की। तो जब मैं 1991 में आया था तो मैं बोला मैं जाके दिखूं से, तो वहाँ डॉक्टर अनीस अहमद रेक्टर थे। अभी इस्तिकबाल करने के लिए अभी के जो रेक्टर है डॉक्टर मोहम्मद इलियास, माशाअल्लाह, उनको मुलाकात हुई थी मेरी। तो आपके मुल्क में भी माशाअल्लाह स्कॉलर्स है। हम हमारे स्कॉलर्स की इज्जत नहीं करते। अगर हम उल्मा की इज्जत करेंगे, दाई की इज्जत करेंगे, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपका भी औहदा बढ़ाएंगे। और मेरी हमेशा ख्वाहिश है कि स्कॉलर्स को मिलना। तो 1991 में मैं आया था डॉक्टर ईसा अहमद को मिलने, और मिलके मेरी जिंदगी बदल गई। एक शेख दीदात थे, दूसरा डॉक्टर ईसा अहमद थे, और मेरा शौक है उल्मा से मिलना। तो जहाँ भी जाता हूँ उल्मा से मिलता हूँ। उल्मा से मिल के अल्लाह ने थोड़ी सी नॉलेज मुझे भी दे दी। लेकिन मैं मुख्तलिफ उल्मा से मिला, मुख्तलिफ, हनफी, शाफी, हम्बली, मलकी, सलफी, अहले हदीस, माशाअल्लाह। चंद लोगों को मौका मिलता है जैसा अल्लाह ने मुझे दिया। इसीलिए मेरी हमेशा है कि मैं अपने को बोलता हूँ, क़ाला इन्ननी मिनल मुस्लिमीन। अमली तौर पे चारों अइम्मा ने कहा, आपको कोई भी फतवा मिला जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल के खिलाफ है, फतवे को छोड़ दो। तो अमली तौर पे मैं पक्का हनफी, पक्का शाफी, पक्का हमली, पक्का मलकी, पक्का अहले हदीस, पक्का सलफी। मैं तहकीक करता हूं, अमल करता हूं। ये सब मेरे अइम्मा हैं। और अब जाएंगे, अगर बाहर निकलेंगे पाकिस्तान और इंडिया के बाहर, ये उल्मा को मिलेंगे, ये आलिम सब लोग की इज्जत करते। मैं भूल गया और एक बड़े आलिम के, डॉक्टर जिया रहमान आजमी, हिंदू थे, वो मेरे उस्ताद थे हदीस में, हिंदू ब्राह्मण थे। 19 या 20 साल की उम्र में इस्लाम कबूल करके मक्का भाग गए, फिर कायरो जाके सीखे हदीस, फिर मदीना यूनिवर्सिटी के डीन बने। डीन, मैंने हदीस उनसे सीखी, हिंदू से, तो मुसलमान बन गया। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने मुझे इतना नवाजा, क्योंकि अमेरिका सीखने के बाद, ना मैं अमेरिका के पीछे भागा, ना मैं सीखने के बाद अल्लाह ने सारा दौर कराया, अमेरिका का भी दौर कराया, ऑस्ट्रेलिया का भी, लंदन का भी, यूके का, नाम लो शहर में हूं मैं, लेकिन दावत करने के लिए। तो जो भाई साहब का सवाल था कि अगर कोई गैर मुसलमान बनता है, उसे कहना चाहिए मुस्लिम बनो, अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बात मानो, कुरान मजीद पे अमल करो और सही हदीस पे अमल करो, और अपने आप को मुस्लिम कहो। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपको आखिरत में जन्नत में लेके जाएंगे। और दुआ है कि हम पाकिस्तानी भाई, हिंदुस्तानी भाई, जितने भी मुसलमान हैं और बहनों, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़े। क्योंकि उर्दू में तकरीर कर रहा हूं तो पाकिस्तानियों और हिंदुस्तानी, थोड़े बांग्लादेशी को भी उर्दू आती है,
अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़िए, आपस में जो इख्तिलाफ है उसे छोड़ दो। कोई पत्थर फेंकता है, अपने आप को इतना ऊंचा करो कि पत्थर आप पे नहीं पहुंचे। मैं कभी भी किसी भी कभी भी कोई भी मेरे खिलाफ बात के मैं उसका जवाब देता ही नहीं हूं। खाली मेरे स्टाफ को बोलता हूं, देखो भाई मैंने कुछ गलती किया और वो सही कह रहे तो मुझे बोलो, मैं सुधर जाऊंगा। क्योंकि हमें अल्लाह और अल्लाह की रसूल की बात मानना चाहिए। और अपना बड़प्पन ये है कि हिंदुस्तान में मैं क्या करता हूं, जो मेरे खिलाफ बात करता हूं उनको भी मैंने स्टेज पे बुलाता हूं, बात करो। क्योंकि मैं उनसे कहता हूं कहीं भी कुरान में कहीं भी हदीस में नहीं लिखा है कि आप डॉक्टर जाकिर नाइक के खिलाफ है तो जन्नत में नहीं जाएंगे, बराबर। मैं कोई भी कुरान की आयत पढ़ा भी नहीं ना हदीस पढ़ा। यहां तो मारा मारी, मैं वीडियो खोलता हूं तो पाकिस्तानी के तो एक उल्मा दूसरे उल्मा को गाली दे रहा है। क्या हो रहा है ये? अगर मुझे कोई गाली देता, मैं बोलता हूं भाई कुरान में कहीं नहीं लिखेला, हदीस में कहीं नहीं लिखेला कि डॉक्टर जाकिर नाइक को गाली देंगे तो आप जन्नत में नहीं जाएंगे। मेरी शर्त है कि आप अल्लाह में मानो, अल्लाह के रसूल में मानो, उनकी बात करो, मैं आपको मेरे स्टेज पे बुलाऊंगा। मेरे खिलाफ बात करो, नो प्रॉब्लम। ये करने की वजह से कई जो मेरे दुश्मन थे मेरे दोस्त बन गए। जो स्टेज से मेरे खिलाफ बात करते थे मेरे फेवर में बात करने लगे। जब मुझे हिजरत करने पड़ा तो अल्हम्दुलिल्लाह सारे अक्सर 95% जितने इदारे हैं, जितने उल्मा हैं, सब लोग ने सपोर्ट किया। बोला जाकिर नाइक के साथ हमारा इख्तिलाफ होगा अलग बात है, लेकिन हम वो टेररिस्ट नहीं है, वो तकाबुल अध्ययन के इसमें माहिर है। मैंने कहता हूं माहिर नो कहते। तो ये आप मोहब्बत फैलाओ और आपस पहला ही पूछेंगे भाई कौन से फिरके के आप, और फिरके के अंदर फिरके, फिरके में फिरके, फिरके में फिरके, खत्म ही नहीं होगा। हमारा सिर्फ एक ही दीन है, इस्लाम। एक ही अल्लाह सुब्हानहू व तआला, आखिरी नबी एक ही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम जुड़ के रहे, आपस में मोहब्बत से रहे, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह हम मुसलमान जो अल्लाह की आयत कुंतुम खैरा उम्मतन उखरिजत लिन्नास, अल्लाह ताला कहते हैं हम सबसे बेहतरीन कौम है सारी उम्मत में। लग रहा तो नहीं है? इंशाअल्लाह अगर कुरान की रस्सी को पकड़ेंगे इंशाअल्लाह हम सबसे बेहतरीन कौम होंगे। जिस तरीके से हमारे साहबाज थे अल्लाह के रसूल के वक्त पे, हमारे खुलफा राशिदीन थे, वी वांट टॉप ऑफ द वर्ल्ड। दुआ करते कि हम उस टाइम पे रह के मुसलमान भी इंशाल्लाह वापस से टॉप ऑफ द वर्ल्ड पे रहे इंशाल्लाह। मेरा सवाल ये है कि मैंने ये भी सुना है कि जब रमज़ान शरीफ का महीना आता है तो 30 दिन जन्नत के दरवाजे खुले रहते हैं और दोज़ख के दरवाजे बंद हैं। लेकिन उस 30 रमज़ान के रोज़े या महीने के, उस रमज़ान के महीने के अंदर कोई हिंदू मर जाता है तो वो कहाँ जाता है? ऐसा कोई अच्छा सवाल है और वो सही सवाल है। सवाल क्यों कभी बोलना नहीं चाहिए कि ये गलत है, गलत सवाल है, गलत है तो साबित करना चाहिए। भाई साहब कई सवाल है और ये कोट कर रहे हैं हदीस की, और कई हदीस है अल्लाह के रसूल की, बुखारी में और बाकी हदीस, कि रमज़ान में अल्लाह सुब्हानहू व तआला जन्नत के दरवाजे खोलता है और दोज़ख के दरवाजे बंद होते हैं। भाई साहब ने एक हदीस बोलने भूल गए कि शैतान भी कैद रहते हैं। तो 3 सवाल साथ में है कि अल्लाह ताला शैतान को कैद करता है। तो भाई का सवाल है कि अगर रमज़ान के 30 दिनों में कोई हिंदू मरता है तो किधर जाएगा वो, कहाँ जाएगा? कोई सवाल पूछता है कि अगर शैतान इस चेंड मतलब कड़ी, हथकड़ी तो नहीं बोल सकते, कड़ी चेन, शैतान चेन से बंधा हुआ रहता है। तो शैतान चेन से बंधा होता है, फिर भी हम देखते गुनाह होते हैं। भले रमजान में गुनाह कम होते, गुनाह तो होते हैं ना। तो शैतान जब चेंज होता है तो गुनाह कैसे होते हैं, ये भी सवाल है कि नहीं? अगर शैतान अल्लाह ताला चेंज करता है रमजान में, ये तो रमजान में फिर भी चोरियां होती क्या नहीं? कम होती है, फिर भी लोग शराब पीते कम पीते।
تو جب شیطان چینڈ ہے تو کیسے یہ غلطیاں ہوتی ہیں, کیسے یہ گناہ ہوتے ہیں؟ جہاں تک کہ پہلے سوال کا جواب ہے کہ دوزخ کے دروازے بند ہوتے اور جنت کے دروازے کھل جاتے. اگر کوئی ہندو رمضان کے مہینے میں مرتا ہے تو کہاں جائیں گا؟ وہ جائیں گا پہلے برزخ میں. کہاں جائیں گا؟ برزخ. برزخ مطلب انٹرم پیریڈ. انسان مرنے کے بعد جنت میں ڈائریکٹ نہ ہوتا ہے, وہ برزخ میں رہتا ہے. بعد میں حشر کے میدان میں کب اٹھائے جائیں گے, حساب کتاب ہوئیں گا. فائنل سورہ عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 185. The final recompense is on the day of judgment. کل نفس ذائقۃ الموت. ہر نفس کی موت ہوئی. آخری حساب کتاب ہوئیں گا فائنل. کبھی on the day of judgment, قیامت کے دن پہ. اور جو بھی کوئی جہنم کی آگ سے بچے گا اور جنت جائیں گا وہ اس دنیا میں سفلتا پائے. یہ قرآن کی آیت ہے. فائنل حساب کتاب کب ہوئیں گا؟ یوم القیامہ میں. ادھر نہیں. تو رمضان میں اگر بند بھی ہے تو وہ جانے والا ہے برزخ میں. بعد میں تو کھلیں گے نا رمضان کے بعد. رمضان کے بعد تو دروازے کھلیں گے کہ نہیں؟ جی ہاں کھلیں گے نا. کھلیں گے. تو اگر اس نے شرک کیا, اللہ اور اللہ کے رسول کی بات نہیں مانا, تو اس کو برزخ میں پہلے پڑیں گے, اس کو سزا ملیں گی برزخ میں. جنت کے دروازے کھلے رہیں گے, دوزخ کے دروازے بھی کھل جائیں گے. کھل جائیں گے تو جب ٹائم آئے گا تو وہ دوزخ میں جائیں گا. بالکل. یہ سوال تو آسان تھا. یہ دوسرا سوال اور پیچیدہ ہے. اگر شیطان چینڈ ہے جی تو غلطیاں کیسے ہوتے؟ پھر بھی گناہ ہوتے کم ہوتے. آپ سروے کریں گے تو رمضان میں گناہ کم ہو جاتے دنیا بھر میں. اس نے سروے کیا تھا. جب شیطان چینڈ ہے پھر بھی کیسے گناہ ہوتے؟ اور یہ سوال مجھے بہت پریشان کیا. جب میں دعوتی میدان الحمدللہ کسی نے پوچھا نہیں, بہت پریشان کیا, لیکن اللہ نے جواب دے دیا. بہت ریسرچ کیا, کہاں پڑھا نہیں میں, جواب ڈھونڈا, عالم سے پوچھا, صحیح ہے, بولے ماشاء اللہ کیا جواب ہے. پھر دینے شروع کر دیا میں, کیونکہ میں پہلا ہی سوال کرتا ہوں, میں خود اٹیک کرتا ہوں ڈیفینڈ کرنے کے لیے. اگر آپ کو ڈیفینڈ کرنے کا ہے تو اٹیک سیکھنا ضروری ہے. آپ ڈیبیٹ جب کرتے ہیں, آپ کو اگر قرآن کو ڈیفینڈ کرنا ہے تو اٹیک کرنا بھی سیکھنا پڑے گا. اٹیک کرنے میں اچھے تو خود ڈیفینڈ کر سکیں. تو میں اس کا جواب دیتا ہوں کہ اللہ کے رسول نے کہا کہ شیطان چینڈ ہوتے ہیں, چین میں باندھے جاتے. شیطان مر نہیں جاتے, زندہ رہتے, لیکن چین میں ہوتا ہے. میں مثال کی طور دیتا ہوں. مثال کے طور پہ ایک شیر ہے, شیر ببر. وہ چین کے اندر ہے اور چین ہے 10 فیٹ لمبی, اور آپ دور کھڑے تو آپ کو پتا ہے چین ایک دم مضبوط ہے, تو آپ ڈریں گے نہیں. برابر کہ نہیں ڈریں گے نا. چین مضبوط ہے لیکن 10 فیٹ لمبی ہے, تو آپ 30-40 فیٹ سے دیکھیں گے, محفوظ رہیں گے کیا نہیں؟ رہیں گے کیا نہیں؟ ہاں کیا نہیں؟ جی. اگر شیر ببر یا شیر جی چینڈ ہے اور 10 فیٹ لمبی چین ہے, جی ہاں. آپ 30 فیٹ سے دور ہے, چین مضبوط ہے, آپ محفوظ رہیں گے کیا نہیں؟ ضرور خوف تو ہوگا. ڈرپوک رہیں گے تو خوف رہے گا نا. جی برابر کہ نہیں؟ ایسا تو شیر کے بنا بھی آپ کو خوف آ سکتا ہے بھائی. کتے کو دیکھ کے بھاگ جائیں گے آپ, بلی کو دیکھ کے بھاگیں گے. لیکن اگر آپ 30 فیٹ دور ہے تو آپ محفوظ ہے کہ نہیں؟ ہاں کہ نہیں؟ ہاں کہ نہیں؟ بالکل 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 بالکل. اب یاد. لیکن اگر آپ شیر کے قریب جائیں گے تو کیا ہوگا؟ کھائے گا. تو اللہ کے رسول جب کہتے ہیں کہ رمضان میں شیطان چینڈ ہے, اس کا مطلب آپ شیطان کے قریب مت جاؤ. آپ رمضان میں بولیں گے نہیں میں جوئے کے اڈے میں جاؤں گا, رمضان ہے میں شراب کے اڈے پہ جاؤں گا, تو آپ شراب پئیں گے. تو غلطی کس کی؟ ہماری. آپ کی. تو رمضان میں جو شیطان کا پاور کم رہتا ہے, پر شیطان مر نہیں جاتے, چینڈ رہتے مطلب آپ محفوظ ہے اگر دور ہے, لیکن آپ شیر کے منہ میں ہاتھ ڈالیں گے
वो चेन में भी तो आपको खा लेंगे, बराबर कि नहीं? तो रमजान में आपको गुनाह से दूर रहना आसान है, लेकिन नामुमकिन नहीं है। रमजान में अक्सर अब मदद रहती है अल्लाह की, लेकिन फिर भी आप बोलेंगे नहीं मैं जाऊंगा भाई शराब खाने में, नहीं फिर भी मैं पिक्चर देखूंगा, ब्लू फिल्म देखूंगा, तो प्रॉब्लम होगा ना। तो रमजान में सब उसका जो इंटेंसिटी रहता है शैतान की कम रहती, क्योंकि चेन रहता है। आप उसके करीब जाएंगे, उसके मुंह में हाथ डालेंगे तो खा लेंगे आपको, फिर आप गुनाह करेंगे। तो ये है अकली जवाब। सही जवाब तो अल्लाह आलम, ये अकली जवाब है। अगर हदीस सही है अपनी जगह पे, उसका मतलब आपको और तवज्जो देना चाहिए और आपको और वक्त है अल्लाह की इबादत करना रमजान में। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन।